बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ रहे? आपके पास सलाहियत तो है लेकिन डायरेक्शन नहीं। आपके पास ख्वाब तो हैं लेकिन क्लैरिटी नहीं। और सबसे अहम सवाल, क्या आप अपनी जिंदगी को खुद डिजाइन कर रहे हैं या बस हालात के साथ बह रहे हैं? हकीकत यह है, हम में से ज्यादातर लोग जिंदगी गुजार रहे होते हैं लेकिन जिंदगी बना नहीं रहे होते। और यही वो फर्क है जो एक आम इंसान और एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान में होता है। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर्सनल डेवलपमेंट। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पर्सनल डेवलपमेंट क्या है, इसके बुनियादी शोबे यानी डोमेन्स क्या हैं, पर्सनल डेवलपमेंट क्यों जरूरी है, पर्सनल डेवलपमेंट को मेजर कैसे किया जाता है और आज के दौर में पर्सनल डेवलपमेंट की अहमियत क्यों बढ़ गई है। और इस हवाले से हम में आम तौर पर क्या कमी रह जाती है। तो सादा अल्फाज में पर्सनल डेवलपमेंट का मतलब है अपनी सोच, आदत, रवैयों, सलाहियतों और शख्सियत को शऊरी तौर पर बेहतर बनाना। यानी आप कोशिश करते हैं कि आपकी सोच बदल जाए, आपकी आदत बदल जाएं, आपके रवैये बदल जाएं, आपकी सलाहियतें नुमाया हो जाएं और आपकी शख्सियत में बेहतरी आ जाए। याद रखिएगा कि पर्सनल डेवलपमेंट एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है जो जिंदगी भर चलता रहता है। ये सिर्फ कामयाबी हासिल करने का नाम नहीं। मैं फिर कहता हूं, पर्सनल डेवलपमेंट सिर्फ कामयाबी हासिल करने का नाम नहीं, बल्कि बेहतर इंसान बनने का नाम है। जो आज आप हैं, कल आप उससे बेहतर हो। कल जो आप थे, आज उससे बेहतर हो। आपका आने वाला कल आपको मजीद बेहतर देखे। अपनी पोटेंशियल्स को अनलॉक करने का नाम है पर्सनल डेवलपमेंट। और अपनी जिंदगी को पर्पस के साथ, मकसद के साथ, किसी मकसदियत के तहत जीने का नाम है पर्सनल डेवलपमेंट। पर्सनल डेवलपमेंट सिर्फ एक चीज का नाम नहीं, बल्कि कम से कम 7 अहम पहलुओं का मजमुआ है। 7 अहम पहलू जो कि एक दूसरे के ऊपर मंजिलों की तरह पड़े हुए हैं। यानी पहली एक मंजिल, फिर दूसरी मंजिल, फिर तीसरी मंजिल, चौथी मंजिल, पांचवी, छठी और सातवीं। तो पहली मंजिल है सेल्फ अवेयरनेस, खुद आगाही। इसके ऊपर दूसरी मंजिल आ जाती है मेंटल एंड इमोशनल डेवलपमेंट। फिर इसके बाद होती है स्किल डेवलपमेंट।
चौथी मंजिल है बिहेवियरल एंड कैरेक्टर डेवलपमेंट। बिहेवियरल एंड कैरेक्टर डेवलपमेंट। फिर पांचवी मंजिल आ जाती है सोशल एंड रिलेशनशिप डेवलपमेंट। इसकी छठी मंजिल है प्रोफेशनल एंड करियर ग्रोथ। और सबसे टॉप पे है स्पिरिचुअल एंड इनर ग्रोथ। तो अगर आपकी जिंदगी के ये सातों मंजिलें या सातों फ्लोर्स या सातों स्टेप्स एक दूसरे के ऊपर इसी तरतीब से हों और अपनी बेहतर हालत में हों, तो आपकी पर्सनल डेवलपमेंट चल रही है। आइए थोड़ा सा मुख्तसरन समझते हैं कि इन मंजिलों में हमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना होता है या इनमें क्या क्या शामिल है। आने वाली वीडियोस में हम एक एक पहलू को तफसील से जानेंगे, लेकिन आज थोड़ा सा मुख्तसरन मैं आपके साथ जिक्र करता चलूं कि इन मंजिलों में या इन स्टेप्स में या इन एस्पेक्ट्स में क्या क्या शामिल है। इस तरह मैंने कहा कि बुनियादी जो मंजिल है या पहली जो स्टेप है, पहला स्टेप वो है सेल्फ अवेयरनेस यानी खुद आगाही। और इसमें शामिल है कि आपको समझ आ जाए कि आप कौन हैं, आपकी वैल्यूज क्या हैं और आपकी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस क्या हैं। अगर आपको इसका इदराक हो, इसकी आगाही हो कि आप कौन हैं, आपकी अकदार क्या हैं, आपको अपनी अकदार का इल्म हो, आपको अपनी स्ट्रेंथ्स का इल्म हो और आपको ये इल्म हो कि मेरी वीकनेसेस, मेरी कमजोरियां क्या हैं, तो आप सेल्फ अवेयरनेस रखते हैं और आप इनके मुताबिक अपनी बेहतरी ला सकते हैं। दूसरा स्टेप मेंटल एंड इमोशनल डेवलपमेंट। कि आपके सोच का मायार क्या है और आप अपने जज्बात को समझ सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, और ये कि आप स्ट्रेस को हैंडल कर सकते हैं कि नहीं। तो आपके मेंटल एंड इमोशनल डेवलपमेंट में ये तीन अहम पहलू आ जाते हैं और इस पे हम आने वाली वीडियोस में तफसीलन बात करेंगे। इसके बाद स्किल डेवलपमेंट, कम्युनिकेशन स्किल्स, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, डिसीजन मेकिंग स्किल्स। इन स्किल से मेरी ये मुराद नहीं है कि आप कोई फिजिकली कोई स्किल जानते हैं या आप जो है ना कोई डॉक्टर हैं और सर्जरी के आपके अच्छे स्किल्स आते हैं, नहीं। एज अ ह्यूमन बीइंग कौन से स्किल्स आपके होने चाहिए या किन पे आपको ख्याल रखना चाहिए, किन को आपको बेहतर करना चाहिए, वो है कम्युनिकेशन स्किल्स, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स और डिसीजन मेकिंग स्किल्स। जब तक आप शऊरी तौर पे इस पे काम नहीं करेंगे, आपकी पर्सनल डेवलपमेंट नहीं होगी। चौथे नंबर पे है आपका बिहेवियरल एंड कैरेक्टर डेवलपमेंट। अपने में डिसिप्लिन लाना, ऑनेस्टी और जिम्मेदारी। तो जब तक ये तीन चीजें आप में नहीं होंगी, आपकी बिहेवियरल एंड कैरेक्टर डेवलपमेंट अधूरी होगी। डिसिप्लिन, ऑनेस्टी एंड जिम्मेदारी। फिर जो बारी है पांचवी, वो है सोशल एंड रिलेशनशिप डेवलपमेंट। कि लोगों से आपके ताल्लुकात कैसे हैं, एम्पैथी, ये जो खसूसियत है इसको हम जानेंगे डिटेल में, टीम वर्क। तो ये तीन अहम पहलू हैं कि जो कि आपके सोशल एंड रिलेशनशिप डेवलपमेंट को जांचते हैं या उनके इनके इन तीन चीज़ों पे इसकी बुनियाद है। फिर है छठे तौर पे प्रोफेशनल एंड करियर ग्रोथ। अगेन मैं हर डोमेन में तीन तीन अहम बातें आपको बता रहा हूं। जिस तरह के मैंने कहा आने वाली वीडियोस में तफसीलन हम इन पे बात करेंगे, लेकिन समझने के लिए प्रोफेशनल एंड करियर ग्रोथ में करियर प्लानिंग, प्रोडक्टिविटी एंड लीडरशिप। तो जब तक ये तीन चीज़ों को आप डेवलप नहीं करेंगे, आपकी पर्सनल डेवलपमेंट अधूरी होगी। इसके बाद स्पिरिचुअल एंड इनर ग्रोथ, इनर पीस, अंदरूनी सुकून, पर्पस, मकसदियत एंड वैल्यू बेस्ड लिविंग। आप जो रहते हैं, आपकी जो जिंदगी है, क्या ये वैल्यूज बेस्ड है कि नहीं है। तो ये तमाम चीज़ें जो मैंने आपको पहले सात मेन
ایسپیکٹس بتائے یا منزلیں بتائیں، پھر ہر ایک میں تین تین سب ڈیوائڈ کیے، تو یہ 21 مختلف پہلو ہیں جن کو آپ کو سمجھنا ہوگا اور جن کو آپ نے بہتر کرنا ہوگا۔ آپ ان کو کیسے سمجھ پائیں گے، آپ ان کو کیسے بہتر بنائیں گے، ان پہ ہم انشاءاللہ آنے والی وی لاگ سیریز میں جو ہماری ہے، اس میں ہم تفصیلاً بات کریں گے۔ پریکٹیکلی میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے ان کو امپروو کر سکتے ہیں۔ تو ایک اور سوال کہ اگر پرسنل ڈیولپمنٹ نہ ہو تو کیا ہوتا ہے؟ اگر کسی شخص میں پرسنل ڈیولپمنٹ یا ان پہلوؤں پہ اس نے کام نہیں کیا یا ان میں کوئی کمی ہے تو پھر ہوئے گا کیا؟ تو وہ انسان جس کی پرسنل ڈیولپمنٹ پراپرلی نہیں ہوئی، وہ ری ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ ایموشنز اس کو کنٹرول کرتے ہیں، وہ ایموشنز کو کنٹرول نہیں کرتا، اس کی ڈائریکشن ختم ہو جاتی ہے، اس کی زندگی میں کنفیوژن بڑھ جاتی ہے، تو وہ وقتی طور پہ فیصلے کرتا ہے، وہ نی جرک ریفلیکس کے فیصلے کرتا ہے، وہ کوئی کام کرتا پہلے، بولتا پہلے، سوچتا بعد میں، اور پھر اس کو افسوس ہوتا ہے۔ لیکن اگر اسی شخص میں پرسنل ڈیولپمنٹ ہو، یعنی اس نے اپنے پرسنل ڈیولپمنٹ پہ کام کیا ہو، تو ہوتا کیا ہے، اس کی زندگی میں، اس کی ڈیسیجنز میں، اس کے کاموں میں کلیئرٹی آ جاتی ہے، اس کا کانفیڈنس بڑھتا ہے، اس کی ڈیسیجن میکنگ بہتر ہو جاتی ہے، ریلیشن شپ امپروو ہوتے ہیں، اور سب سے اہم، اس کی زندگی میننگ فل ہو جاتی ہے، اس کی زندگی کے کوئی معنی ہوتے ہیں، اس کی زندگی کا کوئی مقصد ہوتا ہے۔ تو اب سوال یہ ہے، ہم کیسے جانیں گے کہ ہم گرو کر رہے ہیں یا نہیں؟ جس طرح کہ میں نے کہا کہ پرسنل ڈیولپمنٹ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے جو کہ ساری عمر چلتا رہتا ہے۔ جس نے اس پہ زیادہ محنت کی وہ کوئکلی فاسٹ ٹریک پہ اوپر چلا جاتا ہے، جو نہیں کرتا وہ نیچے لیول پہ رہتا ہے۔ تو کچھ پریکٹیکل پیرامیٹرز ہیں کہ جس کو دیکھ کے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہم پرسنل ڈیولپمنٹ کے رستے پہ یا اس کے لحاظ سے ہم کہاں پہ موجود ہیں۔ اس میں کچھ سوال ہیں کہ آپ اپنے آپ سے پوچھیں، اور پھر آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آیا آپ کو پرسنل ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے۔ مثلا آپ اپنے آپ سے پوچھیں، کیا آپ خود کو بہتر سمجھنے لگے ہیں؟ ود دی پیسج آف ٹائم، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہتر ہو رہے ہیں؟ کیا آپ کے فیصلے پہلے سے بہتر ہوئے ہیں؟ اگر آپ نے شعوری طور پہ پرسنل ڈیولپمنٹ کے ان مختلف پہلوؤں پہ کام کیا ہے تو کیا آپ خود کو بہتر سمجھنے لگے ہیں؟ کیا آپ کے فیصلے پہلے سے بہتر ہوئے ہیں؟ کیا آپ ایموشنز کو بہتر ہینڈل کر لیتے ہیں؟ یہ سوال کہ کیا آپ اپنی عادات امپروو کر رہے ہیں، اور یہ کہ کیا آپ وقت کو بہتر استعمال کر رہے ہیں؟ کیا آپ سٹریس میں بھی سٹیبل رہتے ہیں؟ کیا آپ کے ریلیشن شپس بہتر ہو رہے ہیں؟ اور کیا آپ اپنی زندگی میں پرپس محسوس کرتے ہیں؟ اگر ان سوالات کے جواب ہاں کی طرف جا رہے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ ایسا ہو رہا ہے، تو آپ صحیح ڈائریکشن میں ہیں۔ ناظرین، آج کا دور ڈیفرنٹ ہے، مختلف دور میں ہم رہ رہے ہیں۔ انفارمیشن اوور لوڈنگ ہے، سوشل میڈیا پریشر ہے، کمپیریزن کلچر آ گیا ہے، اور زندگی فاسٹ پیسٹ پہ ہے۔ تو آج کی ماڈرن لائف کے یہ 4 بڑے چیلنجز ہیں: انفارمیشن اوور لوڈنگ، سوشل میڈیا پریشر، کمپیریزن کلچر، اور فاسٹ پیسٹ زندگی۔ تو اس دور میں ڈگری کافی نہیں، آپ کے ہینڈ سکلز کافی نہیں، ہارڈ ورک بھی کافی نہیں۔ آپ کو چاہیے ایموشنل انٹیلیجنس، کلیئرٹی آف تھاٹ، ریزیلینس، اور اڈیپٹیبلٹی، اور یہ سب آتا ہے پرسنل ڈیولپمنٹ سے۔ ہماری سب سے بڑی غلطیاں کیا ہیں؟
ہم خود کو نہیں جانتے کہ ہم کیا ہیں، ہماری ویلیوز کیا ہیں، ہماری اسٹرینثs کیا ہیں، ہماری ویکنیسز کیا ہیں۔ ہم اپنے ہیبٹس پر کام نہیں کرتے، ہم ایموشنز کو اگنور کرتے ہیں، ہم دوسروں سے کمپیئر کرتے ہیں اپنے آپ کو، ہم شارٹ ٹرم پلیجر کے پیچھے بھاگتے ہیں، اور ہم کنسسٹنسی نہیں رکھتے، اور یہی چیزیں ہمیں روک دیتی ہیں اور ہماری پرسنل ڈیولپمنٹ ہو نہیں پاتی۔ آخر میں ایک سوال، اگر آپ نے خود پر کام نہ کیا تو آپ کی زندگی کون بہتر کرے گا؟ یاد رکھیں، آپ کی زندگی کا سب سے امپورٹنٹ پروجیکٹ آپ خود ہیں۔ اگر آپ واقعی گرو کرنا چاہتے ہیں تو اس سیریز کو سیریسلی لیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ہر ایپیسوڈ فالو کریں، اور سیکھے ہوئے کانسیپٹس کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں۔ یہ سفر آسان نہیں ہوگا، لیکن ورتھ اٹ ضرور ہوگا، کیونکہ آخر میں آپ صرف کامیاب نہیں بلکہ ایک بہتر انسان بنیں گے انشاءاللہ۔ اگلے ویلاگ تک اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔